अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 26वें पारे का 5वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह मोहम्मद सूरह नंबर 47 की शुरू की 11 आयतें हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना कफ़रू व सद्दू अन सबीलिल्लाहि अग़ल्ल अअमालहुम। जिन लोगों ने कुफ्र किया, हक़ का इनकार किया और दूसरों को भी अल्लाह के रास्ते यानी इस्लाम से रोका, अल्लाह ने उनके आमाल यानी नेक कामों को बर्बाद कर दिया है। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व आमनू बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम कफ़्फ़र अन्हुम सय्यआतिहिम व असलह बालहुम। और जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे और वो उस कुरान पर भी ईमान लाए जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया, और वही हक़ है जो उनके रब की तरफ से आया है, अल्लाह ने उनके गुनाहों को माफ़ कर दिया है और उनकी हालत को दुरुस्त कर दिया है। ज़ालिका बिअन्नल्लज़ीना कफ़रू इत्तबअुल बातिल व अन्नल्लज़ीना आमनू इत्तबअुल हक़्क़ मिन रब्बिहिम कज़ालिका यज़रिबुल्लाहु लिन्नासि अम्सालहुम। ये इसलिए कि काफिरों इनकार करने वालों ने बातिल यानी कुफ्र की पैरवी की और ईमान वालों ने हक़ यानी इस्लाम की पैरवी की जो उनके रब की तरफ से आया है। इसी तरह अल्लाह लोगों से उनकी ठीक ठीक हालत बयान करता है। फ़इज़ा लक़ीतुमुल्लज़ीना कफ़रू फ़ज़रबर रिक़ाब हत्ता इज़ा अस्क़न्तमुहुम फ़शुद्दुल वसाक़ फ़इम्मा मन्नन बअद व इम्मा फ़िदाअन हत्ता तज़ल हर्ब औ ज़ारहा ज़ालिक वलौ यशाअल्लाहु लंतसर मिनहुम वलाकिन लियब्लुव बअज़कुम बिबअज़ वल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि फ़लन युज़िल्ल अअमालहुम। मुसलमानों, जब जिहाद के मैदान में काफिरों से तुम्हारा मुकाबला हो जाए तो उनकी गर्दनें उड़ा दो, यहाँ तक कि जब तुम उनकी ताकत कुचल चुको तो कैदियों को मजबूती से गिरफ्त कर लो। फिर तुम्हें इख्तियार है, चाहे एहसान करके छोड़ दो या फ़िदिया वसूल कर लो, यहाँ तक कि जंग ख़त्म हो जाए। यह है तुम्हारे करने का काम, और अगर अल्लाह चाहता तो ख़ुद ही उनसे इंतकाम यानी बदला ले लेता, मगर ये हुक्म इसलिए है ताकि तुम लोगों को एक दूसरे से आजमाए। और जो लोग अल्लाह के रास्ते में कत्ल यानी शहीद किए जाएँ, अल्लाह उनके आमाल कामों को हरगिज़ बर्बाद नहीं करेगा। सयहदीहिम व युस्लिहु बालहुम। अल्लाह नेक लोगों को जन्नत का रास्ता दिखाएगा और उनकी हालत दुरुस्त कर देगा। वयुदखिलुहुमुल जन्नत अर्रफ़हा लहुम। और नेक लोगों को जन्नत में दाखिल करेगा जिस जन्नत की पहचान उसने उन लोगों को दुनिया ही में कराई थी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व यसब्बित अक़दामकुम। ऐ ईमान वालो, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो वो तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदम जमा देगा। वल्लज़ीना कफ़रू फ़तअसल लहुम व अज़ल्ल अअमालहुम। और जिन लोगों ने कुफ्र किया है उनके लिए हलाकत व बर्बादी है, और ईमान न लाने की वजह से अल्लाह उनके नेक आमाल नेक कामों को बर्बाद कर देगा। ज़ालिका बिअन्नहुम करिहू मा अंज़लल्लाहु फ़अहबत अमालहुम। ये इसलिए कि उन काफिरों ने अल्लाह के उतारे हुए कुरान से नफ़रत की, कुरान को नापसंद किया, तो अल्लाह ने उनके नेक आमाल को बर्बाद कर दिया है। अफ़लम यसीरू फ़िल अर्ज़ि फ़यंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम दम्मरल्लाहु अलैहिम वलिल काफ़िरीन अम्सालुहा। क्या आज के काफिरों ने ज़मीन में चल फिर कर नहीं देखा कि पहले गुज़रे हुए काफिरों इनकार करने वालों का अंजाम क्या हुआ? अल्लाह ने उन लोगों को हलाक व बर्बाद कर दिया, और आज के काफिरों यानी मक्का के काफिरों के लिए भी यही सज़ा है। ज़ालिका बिअन्नल्लाह मौलाल्लज़ीना आमनू व अनल काफ़िरीन ला मौला लहुम। ऐसा इसलिए होगा कि ईमान वालों की मदद करने वाला खुद अल्लाह है और काफिरों इनकार करने वालों का कोई मददगार नहीं है। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 26वें पारे का 5वां रुकू, जिसके अंदर सूरह मोहम्मद सूरह नंबर 47 की शुरू की 11 आयतें हैं। सूरह मोहम्मद सूरह नंबर 47 तरतीब के अतबार से 95 मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की ये सूरह है। इसका जिक्र आयत नंबर 2 में है। सूरह मोहम्मद ये 47 है। ये मदनी सूरह है। हिजरत के बाद मदीना और उसके आसपास उतरने वाली सूरत मदनी है। सूरह मोहम्मद सूरह नंबर 47 में 38 आयतें और 4 रुकू हैं। सूरह मोहम्मद का खुलासा। सूरह मोहम्मद के शुरू में काफिरों के अमाल बर्बाद हो गए, उसका जिक्र है। उसके बाद है कि जंग में जब काफिरों से मुलाकात हो जाए तो उसको जहाँ पाओ कत्ल करो। उसके बाद है कि जो अल्लाह के दीन की मदद करेगा तो अल्लाह उसकी मदद करेगा और उसके कदम जमाएगा। उसके बाद जन्नत वालों के लिए नेमतों का जिक्र है। वहाँ दूध की नहरें हैं, शराब की नहरें हैं, शहद की नहरें हैं, पानी की नहरें हैं। उसके बाद है कि जहन्नम में खौलता हुआ पानी है। उसके बाद लोगों के बारे में क़यामत के इंतज़ार में है तो वो अचानक आ जाएगी। उसके बाद है कि अकेला अल्लाह। उसके बाद मुनाफिकों का जिक्र है कि पहले जिहाद के लिए सूरत उतरने की तमन्ना कर देते। उसके बाद है कि रिश्ते नाते जो लोग तोड़ देते हैं वो सही नहीं है। उसके बाद है कि एक अल्लाह की बात मानी जाए वरना अमाल बर्बाद हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी जाए वरना अमाल बर्बाद हो जाएंगे। उसके बाद है कि दुनिया की ज़िंदगी खेल तमाशा है। उसके बाद है कि जो बखीली करता है
اس کا خود کا نقصان ہے، اور اللہ مالدار ہے، بے نیاز ہے، اور اخیر میں ہے کہ اللہ دوسری قوم کو لانے پر پوری طریقے سے قادر ہے۔ ایک آیت پر غور کیجئے جو آیت نمبر 1 ہے، الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، جن لوگوں نے کفر کیا، حق کا انکار کیا اور دوسروں کو بھی اللہ کے راستے یعنی اسلام سے روکا۔ دنیا میں غریبوں کی امداد وغیرہ کی وجہ سے کافروں کا بدلہ اللہ دنیا ہی میں دے دیتا ہے، لیکن آخرت میں ثواب حاصل کرنے کے لیے ایمان شرط ہے، اسلام شرط ہے، اس لیے کہا گیا اضل اعمالہم، اللہ نے ان کے اعمال کو برباد کر دیا۔ آخرت میں صرف مسلمانوں کا فائدہ ہے، اس لیے کافروں کے اعمال آخرت کے حساب سے برباد ہو گئے ہیں۔ کافر ہیں، انکار کرنے والے ہیں، وہ دوسروں کو بھی اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، اسلام کے اندر داخل ہونے سے منع کرتے ہیں، تو اللہ نے ان کے اعمال برباد کر دیے۔ کچھ اچھے کام کیے تو اللہ اس کا بدلہ دنیا ہی میں دے دے گا، لیکن آخرت میں اس کا کوئی فائدہ کافروں کے لیے نہیں ہے۔ ایمان لانے کا فائدہ یہ ہے کہ ایمان کی وجہ سے اور عمل صالح نیک عمل کی وجہ سے اللہ ان کے گناہوں کو بھی دور کر دیتا ہے۔ پھر اسی طرح غلطیاں جو ہو گئی ایمان سے پہلے اس کو بھی اللہ تعالیٰ ختم کر دیتا ہے، کوتاہیوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اسلام لانے سے پہلے کے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 121، عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما علمت ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، کیا تم نہیں جانتے کہ اسلام لانے سے پہلے کے جو گناہ ہیں سب معاف ہو جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ وہ اصلح بالہم، نیک لوگوں کی حالتوں کو اللہ تعالیٰ درست کر دیتا ہے یا درست کر دیا، یعنی ان لوگوں کو گناہوں کے راستے سے بچا کر خیر کے کام میں، نیکی کے کام میں اللہ نے لگا دیا ہے۔ پھر اسی طرح حالت کو اللہ تعالیٰ سدھارتا ہے مال و دولت کے ذریعے بھی، لیکن یہ وقتی طور پر ہوتا ہے۔ اصل طور پر سدھار تو یہ ہے کہ وہ دین کا کام کرنے لگے اور آخرت میں جنت میں چلا جائے۔ اس کے بعد جہاد کے بارے میں ذکر ہے، جب جنگ کے میدان میں ہو، وہاں ہو تو اچھے طریقے سے جنگ کرو۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا اگر تمہاری پکڑ ہو جائے تو تم احسان کر کے چھوڑ دو یا فدیہ لے کے چھوڑ دو۔ منن احسان، بغیر فدیہ کے چھوڑ دینا۔ آپ غور کیجئے، غزوہ بدر میں 70 کافر مارے گئے اور 70 قیدی بنا کے لائے گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ کچھ کو ویسے ہی چھوڑ دیا، کہا کچھ بچوں کو پڑھا دو اور اس کے بعد چھوڑ دیا، اور کچھ سے فدیہ لیے گئے۔ اس لیے فداؤن کا معنی ہوتا ہے معاوضہ لینا، بدلہ لینا۔ حالات کے اعتبار سے ہے، اسلام کا اور مسلمانوں کا جس میں فائدہ ہے وہی کام کیا جائے۔ تو امام وقت کو، حاکم وقت کو، خلیفہ وقت کو، کمانڈر کو جنگ کے میدان میں جو ہے ان کو حق حاصل ہے کہ چاہے تو وہ جنگ کرے، چاہے تو اس کے بعد جنگ سے رکے، پھر اس کے بعد قیدی بنا لے، یا پھر احسان کر کے چھوڑ دے یا بدلہ لے کر چھوڑ دے، پورا ادھیکار ان کو حاصل ہے۔ آگے آیت نمبر 7 پر غور کیجیے، یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اے لوگو تم اللہ کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا، تمہارے قدموں کو جما دے گا۔ اللہ کی مدد سے مراد کیا ہے؟ اللہ کے دین کی مدد کرنا، اسباب کے تحت مومن بندوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ اپنے دین کی مدد کرتا ہے، حفاظت کرتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے دین کی حفاظت کی جو ذمہ داری لی ہے، قرآن کی حفاظت کی جو ذمہ داری لی ہے، وہ اپنے نیک بندوں کے ذریعے کرائے گا۔ وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنْصُرُهُ، اور اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی مدد کرتا ہے۔ سورہ نمبر 22 آیت نمبر 40۔ تو اس سے یہ پتہ چلا اللہ کے دین کی جو بھی مدد کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے۔ ہلاک ہونے والوں کا برا انجام کہ اللہ تعالیٰ نے ہلاک کر دیا، برباد کر دیا ہے۔ اب نیک لوگوں کے لیے یہ ہے اللہ تعالیٰ ان کا مولا ہے، ایمان والوں کا، اور کافروں کا کوئی مولا نہیں، کوئی مددگار نہیں۔ ایک حدیث پر غور کیجئے، صحیح بخاری کتاب المغازی باب غزوۃ احد حدیث نمبر 4043۔ غزوہ احد کے میدان میں کافروں نے کہا اولو حبل، حبل کی جے ہو، تو اس کے بعد مسلمانوں نے کہا اللہ اعلی و اجل، اللہ سب سے بلند ہے، عزت والا ہے۔ ان لوگوں نے کہا لن العزیٰ ولا عزیٰ لکم، ہمارے لیے عزیٰ ہے اور تمہارے لیے عزیٰ نہیں ہے۔ تو صحابہ کرام نے کہا اللہ مولانا ولا مولا لکم، اور ہمارے لیے اللہ مولا ہے، تمہارا کوئی مولا نہیں، مددگار نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے، لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔